बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इकबाल जंजूआ। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में सियासी बहरान बहुत छोटा सा लफ्ज़ है। हम ये कह सकते हैं कि इस वक्त पंजाब जो है वो साजिशी टोलों की मुकम्मल तौर पर जाल में फंसा हुआ है और एक घमसान का जो वहाँ पे आइनी बहरान है वो जारी है। अगर ये कहा जाए, गलत नहीं होगा कि तमाम चौकीदार, नंबरदार, ठेकेदार, वडेरे, लुटेरे, चोर, डाकू सब मिलकर ये कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान को उस शख्स से छुड़ाया जाए जो उसको बचाना चाह रहा है, जो उसकी बका चाहता है, जो उसकी सलामती चाहता है। क्योंकि पाकिस्तान अगर बच जाता है, सलामती होती है और इसमें अगर बेहतरी आती है तो इसमें बसने वाले कीड़े मकोड़े, इसमें बसने वाली जो भेड़ बकरियां हैं उनकी ज़िंदगी बेहतर हो सकती है, उन कीड़े मकोड़ों को बेहतर माहौल मिल सकता है। लेकिन ये तमाम जो इस मुल्क के हैंडलर हैं, इस मुल्क की तकदीर बदलने वाले जो 70 साल से बैठे हुए हैं, उसमें चाहे वो चौकीदार हैं, ठेकेदार हैं, वडेरे हैं, लुटेरे हैं, चोर हैं, डाकू हैं, कोई ज़मीर ख़रीदने के बोली लगा रहा है, कोई बंदूक को धमकियाँ दे रहा है, कोई अगवा करने की धमकियाँ दे रहा है, कोई नंगा करने की धमकियाँ दे रहा है और कोई फेक वीडियो बनाकर करैक्टर असैसिनेशन करने पे लगा हुआ है। ये सारे काम सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए हो रहे हैं कि इमरान खान को सियासत से बाहर निकाला जाए, इमरान खान को और उसकी जमात को और उसके चाहने वालों को इबरत का निशान बनाया जाए। इस तमाम तर गुनाहों खेल में कोई एक जमात नहीं है, कोई एक इदारा, एक पार्टी नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही है जैसे गांव के नंबरदार के सामने अगर किसी शख्स को मारा जा रहा हो और वो नंबरदार देख रहा हो, उसे छुड़ाए ना, उसे बचाए ना, तो ये कहा जा सकता आसानी से कि वो नंबरदार भी उस बदमाश के साथ मिला हुआ है या उसका मुफाद, बदमाश का मुफाद और नंबरदार का मुफाद एक है। या हम ये कहें कि चौकीदार जदीद तरीन किस्म की गन लेके बाहर खड़ा हो, लेकिन कुछ डाकू आएँ और वो घर का सफाया कर रहे हों, बड़े आराम से घर की चीज़ें उठाकर बाहर रख रहे हों और चौकीदार देख रहा हो, सब शोर मचा रहे हों, लेकिन चौकीदार जिसकी ड्यूटी है वो खामोशी से तमाशा देख रहा हो। इसका मतलब ये आसानी से समझा जा सकता है कि उस चौकीदार का भी उस डकैती में हिस्सा होगा, या फिर उसको धमकी है, या उसके बच्चे अगवा हैं, या फिर उसको जान से मारने का कोई ख़तरा होगा जिसकी वजह से वो खामोशी से बैठा हुआ है। इस वक्त पाकिस्तान में अगर ये कहा जाए कि इमरान खान की किसी दूसरे सियासी जमातों से कोई मुकाबला है तो ये गलत है। क्योंकि सियासी मुकाबला तब हो सकता है कि आप कानून आइन के अंदर रहकर अगर कोई मुकाबला करते हैं, मेरिट के अंदर रहकर आप किसी के साथ अपना जो मुकाबला है वो करते हैं, किसी आइन के अंदर रहते हुए या कोई ऐसी चीज़ हो पॉलिसी के अंदर रहते हुए अगर आप किसी के साथ मद्दे मुकाबल हैं तो कहा जा सकता है कि ठीक है, कौन जीतेगा कौन हारेगा आप तजिया कर सकते हैं। लेकिन ये ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कोई कानून की जंग नहीं हो रही, कोई आइन को नहीं देखा जा रहा है, बल्कि ये है कि जत्थे का एक अटैक है। जैसे झुंड होता है लगड़ बगड़ों का और वो किसी कमज़ोर, ज़ख्मी और लागर भेड़िए शेर पे हमला कर देते हैं। और बिल्कुल इस वक्त यही कुछ है। पंजाब असम्बली में पूरा दिन आज यही जंग रही कि कभी वज़ीर आला पंजाब रहेगा, नहीं रहेगा, अदम एतमाद पेश की जाएगी, नहीं पेश की जाएगी, गवर्नर राज लगेगा, नहीं लगेगा, कंटेनर वहाँ पहुँच गए। ये सारी वो चीज़ें हैं जो ना कानून में हैं, ना आइन में हैं, ना किसी उसूल में है, ना किसी पॉलिसी में है। ये सिर्फ़ और सिर्फ पीछे एक ताकत है और वो ताकत तमाम इन लगड़ बगड़ों को शह दे रही है, इनको हिम्मत दे रही है और वो खामोशी से तमाशा देख रही है और वो ये कह रही है कि लूटो, खाओ और मुझे भी दो।
اور اس سارے کھیل میں نقصان صرف اس ملک کا ہو رہا ہے، نقصان پاکستان کی اس غریب عوام کا ہو رہا ہے جو مزدور ہے، جو اپنی دیہاڑی لگا کر اپنے بچوں کا اور اپنا پیٹ پالتے ہیں۔ یہ ارب پتی کھڑب پتی جو بریف کیس لے کر پھر رہے ہیں، جو ایک ایک ووٹ کی قیمت لگا رہے ہیں، جو ضمیر خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں، ووٹروں کو، جو اراکین کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے ووٹ دیا تو آپ کے ساتھ سنگین نتائج کا سامنا ہوگا، جو عام آدمی کو دھمکی دے رہے ہیں، صحافیوں کو دے رہے ہیں، ان کو اس ملک سے اور اس عوام سے کوئی غرض نہیں۔ میں یہ کہوں گا کہ وہ چوکیدار، وہ نمبردار، وہ ٹھیکیدار، وہ لٹیرے، وہ چور، وہ ڈاکو، مجھے صرف اس بات پہ حیرت ہوتی ہے کہ ان کو شرم آنی چاہیے۔ یہ کس کے لیے یہ سب کچھ لڑ رہے ہیں؟ کس کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہیں؟ کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں کہ یہ اس کو قانون اور آئین کی جنگ کہتے ہیں، اس کو سیاست کا مقابلہ کہتے ہیں؟ یہ تو ہاتھ پاؤں باندھ کر جیسے شیر کے سارے دانت نکال کر اور کتوں کو چھوڑا جائے اور یہ کہا جائے کہ جی یہ شیر نہیں ہے، یہ کتوں کا مقابلہ نہیں کر سکا، یہ بالکل اسی طرح کا ایک کھیل وہاں پہ چل رہا ہے۔ اگر یہ اتنے ہی اصول پسند ہیں، یہ پی ڈی ایم کا جو جتھا ہے، یہ واقعی اگر جمہوریت پسند ہے یا ان کو عوام کی حمایت حاصل ہے تو یہ الیکشن کیوں نہیں کروا دیتے؟ پاکستان میں اسلام آباد میں جو بلدیاتی الیکشن ہونے تھے وہ بھی یہ بہانے کر کے، حلقہ بندیوں کا بہانہ کر کر اس کو ڈیلے کر رہے ہیں، اس لیے کہ وہ جیت نہیں سکتے۔ اور اسی طرح جنرل الیکشن میں بھی انہیں پتہ ہے کہ جیت نہیں سکتے، اور کسی نہ کسی طرح سے ڈیلے کر کے تب تک ہم فیک ویڈیو بنا کر عمران خان کی کریکٹر اسیسینیشن کر کے پی ٹی آئی کو بالکل جسے کہتے ہیں کہ اس کا مورال گرا کر ہم الیکشن میں جائیں۔ ایک جنرل سی بات ہے، میں نے بھی وہ ویڈیو سنی ہے، جو فیک ویڈیو جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان کسی سے بات کر رہا ہے۔ آپ یہ سوچیں کہ وہ آواز یہاں پہ چینج کرنا یا بنانا یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ یہ ہم جیسا ایک پہاڑی علاقے میں بیٹھا، ہم جیسا ایک بالکل اناڑی بندہ بھی سافٹ ویئر کے تھرو یہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ لیکن وہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا ایسی پوزیشن میں عمران خان اس طرح کی بات کرے گا؟ وہ زخمی حالت میں، وہ ایک طرف پورے ملک میں اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ، پی ڈی ایم کے ساتھ اور اس طرح کی عدلیہ کے ساتھ، بیوروکریسی کے ساتھ اس کی ایک جنگ ہے، اور اس جنگ میں وہ یہ بات کرے گا کہ وہ غیر اخلاقی، میں کیا بات کروں، کہ بالکل بھی یہ نہیں، کہیں سے بھی اس طرح کی کوئی سوچ بندے کی نہیں آ سکتی کہ ایک شخص اتنا اس طرح کا ہو کہ اس کو اس عمر میں 75 سال اس کی عمر ہو اور وہ اتنے مشکل وقت میں گرا ہوا ہو، زخمی بھی ہو، ٹینشن بھی ہو، اس کو قید کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے، اسے مارنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے، اس کی صحت بھی ٹھیک نہیں ہے، اور پھر وہ ایسی باتیں کریں۔ یہ سب فیک ہے، اور کب تک یہ فیک رہے گا؟ اور یہ 1 سال تک یہ سب کچھ چلائیں گے۔ میں بار بار ایک ہی بات کہتا ہوں کہ ایک لاٹھی اللہ کی بھی ہے اور ایک احتساب وہاں پہ بھی ہونا ہے۔ مجھے صرف دکھ اس بات کا ہو رہا ہے کہ یہ جو اس وقت جس کو یہ قانون کی، آئین کی جنگ کہتے ہیں، یہ سیاست کہتے ہیں، یہ قانون اور آئین کی نہیں ہے، یہ زبردستی چھینا چپٹی ہے، اور یہ زبردستی چھین کر پاکستان کو لوٹنے کی کوشش ہے، یہ زبردستی پاکستان کو تباہ کرنے کی کوشش ہے۔ اور اگر کل تک پاکستان یا اس کے عوام کو کوئی نقصان پہنچتا ہے تو اس کا ذمہ دار تاریخ پھر ان ہینڈلروں کو، ان چوکیداروں کو، ان وڈیروں کو، ان ٹھیکیداروں کو، ان لٹیروں کو، ان چوروں کو، ان ڈاکوں کو لکھے گی، اور ذمہ دار یہی ہوں گے۔ اقبال جنجو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔